बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इलेक्शन का मैदान सज चुका है और तमाम सियासी जमातें इस वक्त अपने अपने मंशूर के मुताबिक अपना इलेक्शन कैंपेन जारी रखे हुए हैं और जलसे कर रहे हैं, जुलूस कर रहे हैं, लोगों में जा रहे हैं और अपना कैंपेन चला रहे हैं, झंडे लगा रहे हैं। तो इसी सारे माहौल में तहरीक इंसाफ जो कि एक अवामी जमात है और सबसे मकबूल जमात इस वक्त जो है वो अपने इलेक्शन कैंपेन से महरूम है, लोगों में जाने तक महरूम है। कहीं भी किसी भी जगह पे उनके झंडे नज़र नहीं आते, अगर झंडे लगे हुए हैं तो उनको उतार दिया जाता है। तो एक तो तहरीक इंसाफ को बिल्कुल रोका हुआ है, बिल्कुल रोका हुआ है, आवाम से जो है ना जुड़ने से रोका हुआ है, आवाम में जो है ना कंपेन करने से रोका हुआ है। तो क्या तहरीक इंसाफ जो है वो अगर जीतती है तो उनको इक़्तिदार मिल सकती है? क्या तहरीक इंसाफ की जो अक्सरियत है और उनकी जो विनिंग पोजीशन है उसकी कबूलियत होगी? क्या तहरीक इंसाफ जो है इस इलेक्शन में जीत कर जो है वो हुकूमत बना सकती है? तो ये बहुत इम्पोर्टेंट सवालात हैं जो है ना कि मौजूदा सिनेरियो में जिस वक्त तहरीक इंसाफ को जो है ना उनके बल्ले का निशान भी उनसे लिया गया, उनकी तमाम कायदीन को जो है वो कुछ जेलों में हैं, कुछ मफरूर हैं। तो ऐसे सिचुएशन में जब बड़े बड़े एलिगेशन लगाए गए इस पार्टी के ऊपर और इस पार्टी पर बैंड करने की जो है मामलात पे भी जो है डिस्कस किया गया, तो इस सिनेरियो में क्या तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार दिया जा सकता है? कि क्या तहरीक इंसाफ जो इतना स्ट्रगल कर रही है, इतना सियासी, तो क्या जीतने के बाद भी इसकी कबूलियत होगी या नहीं होगी? तो इस हवाले से हमारी एक प्रेडिकेशन है और एक एनालिसिस है। उसके मुताबिक अगर हम इस मौजूदा सिनेरियो को पिछले अदवार से कंपेयर करना शुरू करें कि जिस तरीके से ऐसे माहौल में मुख्तलिफ जमातें इस दौर से गुजरी हैं और इस तरह के माहौल से गुजरी हैं कि इलेक्शन में जो है ना विनिंग पोजीशन बल्कि विन करने के बावजूद भी उन जमातों को इक़्तिदार नहीं मिला। और इसकी बहुत सारी मिसालें हैं, एक नहीं बहुत सारी मिसालें हैं। तो इसी तरह अगर कुछ कुछ अरसा पहले कबल जो हम चले जाएं कि जब कराची के इलेक्शन हुए थे मेयर के, तो उस वक्त भी नाज़रीन आपने देखा था कि जमात इस्लामी फर्स्ट पोजीशन पे थी और पीपल्स पार्टी दूसरे पोजीशन पे थी। तब तहरीक इंसाफ भी अच्छे खासे जो है ना उनके भी वहाँ से चेयरमैन मुंतखब हुए थे बल्दियाती इलेक्शन में। तो तहरीक इंसाफ ने जमात इस्लामी का हिमायत किया था। तो दोनों जमातें मिलके जो है वो कराची के सबसे बड़ी यानी कि वो इत्तेहाद बनी और सबसे ज़्यादा उनके पास सीटें थी। बावजूद इसके कि अक्सरियत था इन दोनों के पास, फिर भी जो है वो अचानक से जो है ना वो सारा कुछ तब्दील हो गया और पीपल्स पार्टी जो है वो वहाँ पर मेयर का जो है ना वो बना सकी। तो ये एक नमूना था। हमने अपने पिछले व्लॉग्स में बारहा इस बात की जिक्र की कि ये ट्रेलर था, एक्सपेरिमेंट था। तो उसमें तो हालांकि उस वक्त तहरीक इंसाफ के जो लोग थे उनके पास बल्ले का निशान भी था और पार्टी के उनके पास बाकायदा पूरा जो है ना वो कानूनी प्रोटेक्शन था। लेकिन फिर भी जो है वो इलेक्शन जो है वो उसमें इंजीनियरिंग की गई और बल्दियाती इलेक्शन में पीपल्स पार्टी को मेयरशिप दिया गया कराची का। तो ये सेम जो आने वाली जो इलेक्शन है, जनरल इलेक्शन है, इसमें भी जो है ना ऐसा कुछ माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है और ऐसा कुछ होता हुआ नजर आ रहा है। अब इलेक्शन के बाद जो है मखलूत हुकूमत भी बन सकती है और सारे कुछ पीडीएम जमातें जो है ना मिलके जिस तरीके से पहले एक डेढ़ साल दौर गुजरा है, तो सेम इसी तरह जो है पीडीएम जमातें मिलके हुकूमत बनाएंगी। और तहरीक इंसाफ अगर कहीं जीत भी गई, कुछ जीत के पोजीशन में हो भी गई, तो फिर भी जो है ना नहीं लगता ऐसा कि वो तहरीक इंसाफ को जो है ना वो इक़्तिदार दी जाए। तो जब तक मामला तय नहीं हो, जब तक जो है न बैठ के ये सारे मसाइल तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं किए जा सके हों, जब तक बैठ के मामला तय नहीं किए जाएंगे, तो तब तक मुमकिन नहीं है कि इलेक्शन जीतने के बावजूद भी तहरीक इंसाफ को इक़्तिदार मिल सकती है। मुमकिन नहीं ऐसा लग रहा कि इस जो एक ज़िद वाली माहौल है, जो इस वक्त एक टकराव वाली माहौल है, तो इस माहौल में जो है ना नहीं लगता कि तहरीक इंसाफ को किसी सूरत इक़्तिदार मिल सकती है। ये जो है ना
اس کا امپیکٹ بہت برا پڑے گا سیاسی ماحول پہ، اور اس کا امپیکٹ بہت برا پڑے گا پاکستان کے معاشی معاملات پہ، اور آنے والے جو الیکشن کے بعد جو بھی گورنمنٹ بنی تو وہ کسی بھی طرح جو ہے نا بحرانوں کا سامنا نہیں کر پائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عوامی مینڈیٹ کو اگر تسلیم نہیں کیا گیا، اور عوام جس کو بھی سپورٹ کرے، جو بھی بھاری اکثریت سے جیتا اس کی جیت کو تسلیم نہیں کیا گیا، اور کسی بھی جماعت کو اگر جیتنے کے باوجود بھی اقتدار نہیں دی گئی تو اس کے بہت برے امپیکٹ جو ہے نا سیاسی اور معاشی معاملات پہ پڑ سکتے ہیں۔ اس سے قبل بہت ساری جماعتیں تھیں ایسی جنہوں نے کمپرومائز کر لیا، پیپلز پارٹی کا دور بھی گزرا، تو مسلم لیگ نون کا بھی ایک دو تین دور ایسے گزرے کہ جس میں مسلم لیگ نون جیت کے پوزیشن میں تھی لیکن پھر بھی ان کو اقتدار نہیں دی گئی، اور پیپلز پارٹی کو بھی بہت سارے ایسے ادوار سے گزرنا پڑا۔ لیکن اس وقت کیونکہ وہ ماحول نہیں، وہ رجحان نہیں، مینڈیٹ جس جماعت کی ہے اگر اس جماعت کو اس کی مینڈیٹ نہیں دی گئی تو اس کا جو ہے نا وہ اس خطے پہ، ہمارا جو یہ ملک ہے یہ 4-5 قوم سے مل کے جو ہے نا بنی ہے، تو اگر کسی ایک قوم کے ساتھ امتیازی سلوک ہو تو پھر اس کا جو ہمارا داخلی معاملات ہیں، ہمارے انٹرنل جو معاملات ہیں اس میں بڑا برا امپیکٹ پڑتا ہے، امن و امان کی صورتحال میں بڑا برا امپیکٹ پڑتا ہے، سیاسی حالات میں اور معاشی حالات میں۔ تو یہ آل اوور جو ہے نا اگر مینڈیٹ کو تسلیم نہیں کیا گیا عوام کے تو اس کے اثرات جو ہے نا وہ بہت برے پڑیں گے پاکستان کے سیاسی اور معاشی معاملات پہ۔ دوسرے جانب خان صاحب اس وقت اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں اور پر امید ہیں کہ تحریک انصاف جیتے گی اور جیت کر جو ہے نا ہم اقتدار میں آئیں گے، لیکن اس وقت جو انجینئرنگ کی جا رہی ہے، جس طریقے سے الیکشن کو مینیج کی جا رہی ہے، جس طریقے کے افواہیں چل رہی ہیں، کیونکہ ابھی تو جو ہم کہہ رہے ہیں وہ قبل از وقت ہے، لیکن اس وقت جو ہوا چل رہی ہے ہم اس کو دیکھ کے بات کر رہے ہیں کہ یہ سارا معاملہ جو ہے طے ہے اور یہ سب کچھ تیار کیا گیا، پورا بیک گراؤنڈ بنایا گیا ہے، اب خالی جو ہے نا اس پہ امپلیمنٹ کرنی ہے، اور یہ الیکشن جو ہے 2 دن کے بعد ہونے جا رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ اس بار عوام کی جو رائے ہے اس کو تسلیم کیا جا رہا ہے یا عوام کی رائے کو تسلیم نہیں کیا جا رہا، اور اس میں تحریک انصاف کو کوشش کرنی چاہیے کہ ایک تو سب سے زیادہ سیٹیں حاصل کرے اور اتنا بڑا جو ہے لیڈ ہو کہ اس لیڈ کو توڑا نہ جا سکے، اور دوسرا نمبر یہ کہ جو تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ ہیں ان کو اپنے جماعت کے ساتھ جڑے رہنا چاہیے اور کسی بھی صورت جماعت کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہیے، کیونکہ اس وقت ایک حلقے میں تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس کو آزاد تصور کیا جا رہا ہے تحریک انصاف کے لیے کہ نہیں ہمارے جماعت کے لوگ ہیں، تو اس معاملے کو بھی جو ہے نا عدالتوں میں جاتا ہوا جو ہے نا الیکشن کے بعد نظر آ رہا ہے کہ یہ معاملہ بھی عدالتوں میں چلا جائے گا، اور پھر یہ عدالت میں جو ہے نا یہ فیصلہ ہوگی کہ تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں وہ آزاد تصور ہوں گے یا پارٹی کینڈیڈیٹ تصور ہوں گے۔ تو یہ بھی ایک بڑا جو قانونی جنگ ہے، تو مجھے لگ رہا ہے کہ الیکشن کے بعد یہ پھر میدان جو ہے سجے گا عدالتوں میں، اور پھر یہ کیس چلتے رہیں گے اور ادھر یہ حکومتیں بن جائیں گی، مخلوط حکومتیں۔ تو اس طرح کا جو ہے نا وہ سارا کچھ اسٹرکچر بنایا گیا، سارا کچھ تیاری مکمل کی گئی، تو دیکھتے ہیں بہرحال جو بھی ہے، بہرحال دعا یہ کرنی چاہیے کہ یہ الیکشن جو ہے وہ پرامن الیکشن ہو، کیونکہ اس الیکشن میں بہت زیادہ سیکیورٹی خدشات ہیں اور بہت زیادہ یہ حساس اور بہت وارم طریقے کا ایک بہت خطرناک قسم کا جو ہے الیکشن ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اس وقت 15 سے 16 جماعتیں ایک سائیڈ میں اور ایک جماعت جو زیادہ مقبول ہے وہ ایک سائیڈ میں، اور دیکھتے ہیں کہ اب کیا اس کا رزلٹ جو ہے ملتا ہے، اور اس کا جو ہے نا عوام کس کو سپورٹ کرتی ہے اور عوام کے ووٹ کا اور ڈیموکریسی اور جمہوریت کا کتنا رسپیکٹ ہے، کتنا عزت ہے، یہ تو جو ہے نا 8 تاریخ کے بعد پتہ چل جائے گا۔ مزید خبریں اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔